یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یت پٲٹھۍ حظ حضرت آدمس چھِ توبہٕ قبوٗل کوٚرُتھ تن حظ گژھ تہٕ وٕنکٮ۪نس بوٗزِتھ یِم یتھ جامع مسجد أنٛدرٕ نیٚبرٕ چھِ یِم توبہٕ تہِ کر تہٕ تِتھَے پٲٹھۍ قبوٗل یا رسول اللہ تتہِ ابلیس گوٚو پشیمان یا رسول اللہ سلام یا رسول اللہ سلام تم محمد دین و ایمان یا رسول اللہ سلام یا رسول اللہ سلام تس خلیلس نار نمرود جنت گلزار بنو جنت گلزار بنو اسے دپوس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یت پٲٹھۍ حظ حضرت خلیلس نارس گلزار کوٚرُتھ تن حظ حاضرن ہٕنٛدِس ملکہِ کشمیٖر کِس نارس تہِ کر تِتھَے پٲٹھۍ گلزار یا رسول اللہ باعث چوندے نور نوران یا رسول اللہ سلام یا رسول اللہ سلام چون نالان نبیار شمیر نبیا کیا قروت کیا گم یا رسول اللہ سلام نبیا بے کسن یا ور مہربان یا رسول اللہ یوسف درے بار لوگوں کو روزگار ملے یہ بھی خوش رہیں اور ان کے بچے بھی آگے خوش رہیں ہمارا مقصد تو وہی ہے ہم وہی چاہتے ہیں نیا نیا کنسٹرکشن ہو نئی نئی تعمیرات ہو اور بہت جلد زیادہ ٹائم نہیں لگنا چاہیے مطلب آج ہم نے فاؤنڈیشن رکھا تو انشاءاللہ 2-5 مہینوں کے بعد اس کا انوگریشن ہونا چاہیے چلیے پھر آئیے سارے زیادہ ما گژھِ اور کیا بور ما گژھِ زیادہ بس بس سلو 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 شاباش آرام سان آرام سان مزباق ریورس جانا آرام سان بچے آرام سے شاباش شاباش آرام سان آرام سان مزباق ریورس جانا آرام سان بچے آرام سے شاباش آرام سے اب یہ خود کرے گا سب اس کو پتہ ہے کیا کرنا ہے میم چلو میں یہاں سے دیتی ہوں آپ کی لائن میں شاباش آرام سان شاباش آرام سان شاباش
थैंक यू। रोज बचन पतले साइड शाबाश आराम आराम से इथे आराम आराम से पक्स शाबाश ये लो आप बेटा। शाबाश आराम आराम से आराम आराम से शाबाश आराम आराम से थोड़ा हटाइए, माल लोड होता है ना ज़्यादा, आँख से नजर नहीं आएगी ना इसको। शाबाश शाबाश आराम आराम से शाबाश शाबाश अर्षित साहब ये रटुक नहीं है ये कम स्थान टेबल चेयरपर्सन वक्फ बोर्ड तमन दिल के अमी गहराइयों से मुबारकबाद दिवान तशरीफ अमे अलाव ऑनरेबल बोर्ड मेंबर डॉक्टर गुलाम नबी हलीम साहब, ऑनरेबल बोर्ड मेंबर सईद पीर मोहम्मद हुसैन हक्कानी साहब, तहसीलदार वक्फ बोर्ड इशाक मोहिद्दीन साहब, सोन मोहतरम अर्शिद अहमद भट्ट साहब, बहुत पन्ने तरफ तहसीलदार साहब गुजारिश करान कि अच्छी माय सान मोहब्बत सान मैडम साहिबा पानी खतर शाल थोमुत यह गि तहसीलदार साहब ने अत नजर गो उनको भी हम देखें जरा, थोड़ा सा करेंगे फिर हम अम पे बी पन्निस मोहतरम बहुत पन्ने तरफ इस्तदा कर आता युगुन बम जगह फुल स्क्रीन दो إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون हजार बार मुबारक लाखों बार मुबारक यहाँ अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबका
हमारी बहन बेटी चेयरपर्सन वक्फ बोर्ड मोहतरमा डॉक्टर रक्षा अंद्राजी साहिबा और दूसरे मौजूद मेहमानों का तहे दिल से काकापोरा की इस पाक सरजमीन पर जहाँ पर आपने कदम रखा है, हम आपका इस्तकबाल करते हैं, आपका खुशामद करते हैं। मैं चाहता हूँ, जैसा कि आपने भी सुना, पहली बार किसी हस्ती ने इस वक्फ बोर्ड से मुसल्लिक यहाँ पर तशरीफ लाया है, तो कितने साल हूँ सच्चाई कड़वी है। दूसरा ये कि जब इंसान का कशिर पे कर नमाज छु दजान आसान खबर तमिस मा गस गलती तथ बह माफी मंगान मान नमा खुदाई कर रहम शरारत गुना तो मगर ये इंसान दजान इंसान पे तुज कथन पे मंज खसान तम खतर बह माफी शड़ बन 2014 मज बहुस बावस बनाव तम सा चेयरमैन अमे खतर खुदायन दुतमुत यह तौफीक जी बहुस अख डुवन वोल सैनिटेशन कमेटी वनकस मेंबर यह अवै जी बस डुवान तो तम सात चावस बो योर बो ओनहोस तल सा यथ कर तो गोडी सेर गड़न मे गर पाने तो त्रोन ये वक्फ बोर्ड योकुन गसान यम कल करान अस कर किराए दिन बंद गई दुकानदारन करू सा किराए बंद दिव सा कुन पान बनावो पाने खैर शुक्र खुदायस कुन तो प्रेस कॉलोनी गुन पोर खुदा की कसम उन्होंने कहा ये क्वकर फार्म है। अगर वनकस काकपुर अदम दिलचस्पी योकुन सो यो अवै खसो तो हर वो टाट टाट जामियास मो नो करो वनवे कह कम बस्ती मगर तिमन बस्तियन वनो वनान गई गरीब बस्ती। अगर वहां भी जाएंगे हम कालीन देखेंगे, हम देखो कितनी खूबसूरती मस्जिदें हैं। जब मैं चेयरमैन बना मुझे इस मकसद से बनाया गया, जो यहाँ पर एक लाडी सरगर्म थी, वो जाते थे, हम वक्फ बोर्ड पे जाते थे, भाई हमारे को ऐसा वहां बलफ नहीं है, वो वहां पर हिसाब बताते थे, अरे यहाँ पर तो इधर का ही पैसा वहां चले गया है, वो कहाँ लगता था। वो लाडी करती थी खर्च जो कारोबार से मुंसलिक थे। मैडम जरा ये बातें एकदम सच्ची है, शरारतन है, कुछ लोग इस पे मुझे नाराज भी हो जाएंगे, लेकिन हकीकत यही है, मैं हकीकत आपके सामने बयान कर रहा हूं। यहाँ काकापोरा के सब लोग सामने बैठे हुए हैं। तो जब ऐसा हो ही नहीं रहा था, यही पार्ट चले जा रहा था वक्फ बोर्ड को, और वहां पर भी शायद वो समझते थे काकापोरा के तर्जुमान आ गए, इनको जामिया की फिक्र नहीं है, इनको दुकानों की फिक्र है। जामिया वैसा का वैसा भी वही हालत में। अभी पिछली दफा आपको मालूम है काकापोरा में कुछ दुकानें चले आपकी सरबराही में, अल्लाह का करम है, 7 साल के बाद वो दुकानों की तामीर हो सकी। दुकानदारों ने जाती पैसा लगा के उसको खत तामीर कराया। वहां पर भी एक डिस्प्यूट पैदा हो गया। मैं हूं जो गया ग्रीवेंस सेल को, मैंने रुकवाया, और आपको मालूम है यहाँ का एडमिनिस्ट्रेटर भी आपने अटैच किया, तहसीलदार साहब के ऊपर भी कार्रवाई की। और जब इस तरह के मामला सामने हो तो आप बताइए, लोगों में अदबी दिलचस्पी नहीं बढ़ेगी तो और क्या होगा। इन्हें दूर करना है मैडम, करने की जरूरत है। आज भी मैं यहाँ पर हूँ, खुद ही से हूँ, यहाँ नाम बुलाया गया, अभी तक तो नहीं था, अभी तक मुझे बोल रहे थे आपको नहीं बोलना है। काकापोरा की जितनी भी बॉडीज है, किसी को इन्वाइट नहीं है, कोई इन्वाइट नहीं हुई। क्यों? वजह क्या है? क्या हमें इन्हें दूर नहीं करना चाहिए? क्या इसकी तरफ थोड़ी बहुत हमें देखना नहीं है, कैसा हो रहा है, ये क्या हो रहा है, ये क्या चल रहा है? आपकी जानकारी के लिए, क्योंकि आप इसके सरबराह हैं, पीछे ऐसे कई लोग हो सकते हैं जिन्हें अपने अपने अगराज मकासद के लिए अपने आप को पेश करते हैं, जो आपको मालूम है कैसा चलता है कश्मीर में। मैं 1-2 बार आपके पास आने की कोशिश करा, मुलाकात नहीं हो सकी, आप बिजी हुए। वहां पर नाम लिखवा भी दिए उनके साथ, जो आपके वो रमेश साहब है वहां पर एक हैं अंदर बैठे हुए, उनसे मुलाकात भी हुई, बात भी हुई। तो ये सच्चाई है। दुकानों का मसला आपने किया, बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। 250 दुकान, 200 दुकान, 100 दुकान बनना, 100 लोगों के रोजगार पैदा होना, ये बहुत खुशी की बात है मैडम। इसमें हम चाहते हैं, लोग यही चाहते हैं, लोग यही बोलते हैं कि जो दुकान उठेंगे किसी भी तरह से पहले उनको जगह दी जाए, उसके बाद में काकापोरा में जो दिलचस्पी रखते हैं, जो बेरोजगार नौजवान हैं, उनको उसमें जगह दी जाए, वो दुकानों के लिए उनको दी जाए जगह।
یہ لوگوں کی ڈیمانڈ ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ڈیمانڈ ہے جو ہمارا آستان شریف ہے مہت بابا ریشی رحمۃ اللہ علیہ جس کے نام پر سنگ بنیاد رکھا گیا, اس زیارت پر آپ کو آنے کی دعوت دے رہے ہیں تاکہ آپ خود دیکھیں. اس کی تعمیر بھی اسی طرح ہے ایک دم. اب زیارتوں میں ایسا دکھ رہا ہے کہ سب سے کمزور زیارت وہاں پر ہے جس کی صحیح تعمیر نہیں ہے, وہ بھی کرنا ہے. جب ہم پراپرٹی کی بات کرتے ہیں, پوہو میں جامعہ ہے, آپ راستے میں نامن میں دیکھیں جامعہ, 300 چولوں کا گھر کا جامعہ کیسا ہے. ہمارے دکان اتنے ہیں جتنی نامن میں بستی ہی نہیں ہے, لیکن فائدہ پھر کیا ہو رہا ہے. اسے تو ہمیں کوئی, ہمارے پاس ٹارچ نہیں ہے, ہمارے پاس صحیح بیٹری کا سسٹم نہیں ہے. ان کی طرف لوگ یہی چاہتے. میں لوگوں سے کہتا ہوں, مجھے بول رہے تھے ہم درخشاں میڈم جی کے لیے زندہ باد کا ایک نعرہ دے. الرحمن الرحیم انما یامر مساجد من آمن باللہ والیوم الآخر. بس جو لوگ مساجد تعمیر کرتے ہیں وہی اللہ اور آخرت پہ یقین رکھتے ہیں, ایمان رکھتے ہیں. تو پہلے میں کچھ کہنے سے پہلے ویلکم کرتا ہوں ڈاکٹر صاحبہ کا کہ اس نے پلوامہ میں جب بھی ہماری کوئی ریکویسٹ, اور جو آنریبل بورڈ ممبرس ہیں جو اسٹیج پہ عزت اشخاص بیٹھے ہیں, میں ان کو ون اینڈ آل سب کو ویلکم کرتا ہوں. کچھ کہنے سے پہلے جب بھی کوئی ہماری پلوامہ کی, میں مختصر کیونکہ وقت کی قلت ہے, بہت سارے جو ڈیلیگیشن ہیں ان کو بھی اپنی بات رکھنی ہے. کچھ کہنے سے پہلے جب بھی ہماری پلوامہ میں جو 4-5 جو پروجیکٹس ڈیڈ لاک میں تھے 40-50 سال سے منیمم, مطلب جس میں چوڑی مارکیٹ کا ہے, نیوا کا جامعہ مسجد 30-40 سال کے بعد بنا, جو پولیٹیکل ڈیسیٹ اور لوکل جو آپس میں رفٹ کی وجہ سے آج تک حل نہیں ہوئے, اس میں غلام حسن طالب صاحب کی جب ایک ریکویسٹ, جو ہمارے علاقے کا عزت شاعری ہے, جب اس نے ایک ہی گو میں ایک ہی بار وہ میڈم ڈاکٹر صاحبہ کے پاس جب اپنی ریکویسٹ لے کے آئے تو ہم نے اس میں میڈیشن کر کے اس چیز کو پائی تکمیل تک آج پہنچائے. تو ایک مسرت ہوتی ہے, خوشی ہوتی ہے جب وہ پروجیکٹ جو ہمارے پولیٹیکل ڈیسیٹ کی وجہ سے, جو جس طرح سے ہمارے زیارتیں تھی جو سیاسی طور یرغمال بنا کے رکھی ہوئی تھی, جن کو آزاد کیا ڈاکٹر صاحبہ نے, اسی طرح جس طرح کچھ مساجد جو لوکل لیول پہ جو ہم سمجھتے ہیں, کیونکہ ہم گاؤں جاتے ہیں, گاؤں لوگوں سے ملتے ہیں, گراس روٹ لیول سے ملتے ہیں, ہمیں وہ چیز دکھ رہی ہے. جہاں کچھ ایسے مساجد ہیں, جامعہ ہیں, جو لوکل جو پولیٹیکل لوگ ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ سیاسی طور جو ہمارے مذہب کے سے وابستہ جو جگہیں ہیں وہ آزاد ہو جائیں. جیسے ہماری زیارتیں آزاد ہوگی, مساجدوں کا بھی آزاد ہونا بہت ضروری ہے. ہم ان کا دل سے شکریہ کرتے ہیں جو 30 سال بعد چوڑی مارکیٹ مین مارکیٹ میں بنا تھا, وہ بھی ایک سیاسی دہشت گردی کا شکار ہو چکا تھا, اس کے بھی یہاں ریپرزنٹیٹیو بیٹھے ہیں. اس کے بعد جو نیوا کا جامعہ مسجد ہے وہ بھی یہاں کا جو مین مارکیٹ ہے, ہم کیونکہ گیٹ وے آف پلوامہ اگر دیکھیں, پہلے جب پلوامہ میں انٹری کرتے, چاہے کوئی بھی وی وی آئی پی, چاہے بھی کوئی بھی ہمارے عزت پورے کنٹری کا بھی کوئی اگر کوئی ایسا منسٹر ہو, کوئی بھی جو یہاں لینڈنگ کرتا ہے تو پہلے کاکپور سے گزرنا پڑتا ہے. آج تک اب حالت دیکھو تو ابھی دیکھیں آپ کیسے مارکیٹ بنا. کچھ چیزیں جو علی محمد ریشی صاحب نے یہاں رکھی, راتوں رات کچھ چیزیں نہیں ہوتی ہیں, جو ہم نے کوششیں کی. آپ دیکھیں ابھی آپ کا فاؤنڈیشن سٹون جس میں 100 سے 200 دکانیں بنے گی, کوئی منیمم یہی کے لوگوں کے, یہی کے نوجوان کے لیے یہ سٹیپ لیا گیا. ہمارے آنریبل بورڈ ممبران سید محمد حسین صاحب, ڈاکٹر حلیم صاحب اور ارشد بٹ صاحب یہاں پر تشریف فرما ہے. اور ہم نے ابھی ایک جو چارے شریف سے وہاں بہت سالوں سے انہوں نے, لگتا ہے پہلے سے ہی ان کے خاندان نے وہاں کی خدمت کی ہوئی ہے. پہلے ان کو ہم متولی کہتے تھے, وہ ہمارے یہاں پہ تشریف فرما ہے. ہمارے وقف بورڈ کے انجینئر صاحب طارق صاحب یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں ہمارے ساتھ, اور ہمارے بورڈ کے بریلینٹ انٹلیکچوئل تحصیلدار جن کو آپ سب جانتے ہیں وہ یہ ہیں, اور باقی میرے سارے بھائی وقف کے, اور بہت سارے یہاں پہ ڈیپوٹیشنز آئی ہوئی ہیں, اور ہمارے وقف کے ملازمین جو رات دن کام کر رہے ہیں, سبوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہاں پر
जैसे हम देख रहे हैं कि काफी अरसे से मोहब्बत सी हो गई है इस पुलवामा से। अब ये मोहब्बत कौन सा रंग लाएगी तो अगला वक्त वो बता देगा। चूड़ी मार्केट से हमने शुरू कर दिया। जब अरशद ने चूड़ी मार्केट के लोगों को हमारे पास लाया तब बहुत सारी परेशानियां थी उनके पास, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज वो वक्त है कि वो अपना रोजगार कमा रहे हैं। रही बात वक्त की, वक्त हर एक चीज को बदलता है। वक्त की सुई कहीं पे थम गई थी, यानी वक्फ का वक्त कहीं थम गया था जब हम आए। अब हम नया पेड़ लगाएंगे जिसमें फल भी आएगा और साया भी देगा। हम वो काम करेंगे। अब जो जिन्होंने पेड़ काटने की कोशिश की है उसकी तरफ हम जाएंगे तो हमारा वक्त जाया हो जाएगा, और इंसान के पास कभी वक्त नहीं होता है। हम कहेंगे कि अभी हमारे पास 5 साल है, 3 साल है कि और हम करेंगे, नहीं, ये वक्त किसी का नहीं होता है। जिंदगी पे कोई भरोसा नहीं है। जो अभी है वो अब रहे हैं। हमें उम्मीद है कि हम हर जगह पे जो नया इंस्टीट्यूशन होगा जो खासकर नौजवानों को रोजगार देगा, जैसे कि हम अभी बता रहे थे, अरशद साहब ने यहाँ पे रखा भी है, और मुझे मालूम भी है कि हमें यहाँ पे पुलवामा में अगर कहीं पे भी हमारी जगह होगी रेवेन्यू रिकॉर्ड में, तो वहां पे भी हम नौजवानों के, मुझे यहाँ के नौजवान बहुत पॉजिटिव लग रहे हैं, बहुत काबिल हैं, बहुत ज़हीन हैं। यहाँ के लोगों में वो रोशनी है, वो तदब्बुर है कि वो इस वक्फ की जायदाद को एक तो आगे बढ़ाएंगे भी और ईमानदारी से अपना काम भी करेंगे, और हमेशा ये वक्फ ही रहेगा। वक्फ की जायदाद किसी की अपनी नहीं होती है, ये हमेशा वक्फ की रहती है, और अगर एक बार हमने वक्फ किया तो ये वक्फ ही है, क्योंकि ये अल्लाह के नाम पे दिया जाता है। इसलिए मैं आप सबों का शुक्रिया अदा कर रही हूँ कि आज सारे भाई यहाँ पे हैं। अब किस किस वर्ग से हैं, कहाँ कहाँ से आए हैं, मेरे लिए मेरा परिवार है, मेरे सारे आप अपने हैं। अल्लाह आपको सलामत रखे। मैं यही कहूँगी कि जो आपकी मोहब्बत है, इस मोहब्बत ने हमारे दिल में और चीजें करने को उकसाया है मुझे कि पुलवामा के लिए और भी कुछ किया जाए। जो एक समझदार मेरे भाई इस चीज को जहन नशीन करेंगे कि हमें आगे चलकर वक्फ को एक शानदार इदारा बनाना है। जिसका पहिया रुक गया था, वो जंग आलूदा हो गया था, उसको हमने उस जंग से निकाला है। अब वो और भी लोग कहते हैं कि अब ये चमन आपके हवाले दोस्तों। मैं ये कहूंगी, ये चमन जो है इसमें अगर खिजा आ गया था, अब ये इसमें बहार आई है, क्योंकि मार्च भी आने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह वक्फ के अब 4 चांद हैं। हमारे बोर्ड ने जो मुस्तकम है, हमारे मेंबरान जो बसीरत वैसे रखते हैं, डॉक्टर साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम।